महंगाई की शरह 70 माह की कम तरीन सतह पर, नवंबर में 4.9% पर आ गई। शरह सूद में भी मजीद कमी मुतवक्के। हुकूमती इक़दामात से आम आदमी का बोझ कम होगा। मईशत मुस्तहकम, तरक्की का सफर जारी है। इक़्तिसादी अहदाफ हासिल करेंगे। फौज की मुकम्मल गिरफ्त से स्मगलिंग जीरो हो चुकी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का इजहार इत्मीनान। काबीना से इजलास से खिताब करते हुए मजीद कहा, पीटीआई के एहतजाज का मकसद मुल्क में हिजानी कैफियत पैदा करना था। इस्लामाबाद में अफरा तफरी का समा रहा। पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने तोड़ फोड़ की और सरकारी अमलाक का नुकसान हुआ। पीटीआई का इस्लामाबाद पर धावा, क़यादत के गिर्द घेरा मजीद तंग। पुलिस ने मानी पीटीआई, बुशरा बीबी, बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब समेत 96 मुल्जिमान के वारंट गिरफ्तारी हासिल कर लिए। इस्लामाबाद में दर्ज मुकदमात में भी अहम पेशरफ। 8 केसेस में JIT तश्कील। ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की सरबराही विफाक की पुलिस का नुमाइंदा करेगा। ISI, MI और FIA के नुमाइंदे भी शामिल। गवाहान और नामजद मुल्जिमान के बयानात कलमबंद किए जाएंगे। 12 शहादतें हुई। सैकड़ों अमवात का कहने वालों से इजहार ला ताल्लुकी कर चुके। बानी को रेंजर्स, पुलिस और पीटीआई की शहादतों का बताया। गोली जिस तरफ से भी चली उसकी मजम्मत करते हैं। हर सूरत डी चौक पहुंचने की कोई हिदायत नहीं थी। बैरिस्टर गौहर की अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू। कहा, एस्टेब्लिशमेंट से फिलहाल मुज़ाकरात का कुछ नहीं कह सकते। मुखालिफिन तफर्रुका डाल रहे हैं। बानी पीटीआई की सेहत से मुताल्लिक खबरें गलत हैं, वो तंदुरुस्त है। अडियाला जेल से मुंतकिली की खबरों में भी कोई सदाकत नहीं। सियासी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। पीटीआई लीडरशिप 12 हलाकतों का सबूत लाए। कोई जनाजा, कोई वरसा, कोई अता पता दिया जाए। सिर्फ ला ताल्लुकी काफी नहीं। ख्वाजा आसिफ का एक्स पर जवाब। कहा, आपके लोग गजा के शहीदों की मैयतों की तस्वीरें लगाते रहे। जालसाजी, झूठ और फ्रॉड आपका पार्टी कल्चर है। ये उनका अस्करी स्क्वाड है, जो कि जितनी कैजुअल्टीज हमारी हो रही हैं वो सब इनकी वजह से हो रही हैं। ये शेल मुजाहिरीन के पास थे। ये ब्राजील की इंपोर्ट है और ये 4 to 5 टाइम्स इसकी पोटेंसी ज्यादा है हमारे शेल। उनके मास्क आप देखें, ये मास्क भी लोकल नहीं है। 26 नवंबर की रात तरबियत याफ्ता अस्करी विंग ने हमला किया। पुलिस पर बराह रास्त फायरिंग की गई। आंसू गैस के ब्राजीलियन शेल से हमले हुए। एक क्रेन लाई गई जिस पर जहाजों के पंखे लगे थे। आंसू गैस का रुख पुलिस एहलकारों की तरफ मोड़ा गया। मुजाहिरीन पुलिस का वायरलेस सिस्टम जैम कर रहे थे। TPO अटक की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, 700 मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया। पुलिस की वर्दियां और खतरनाक केमिकल बरामद हुआ। पकड़े जाने वालों में अफगान बाशिंदे भी शामिल। 1100 में 89 अफराद की शनाख्त नहीं मिली। GHQ गेट हमला केस। बानी पीटीआई, शाह महमूद कुरैशी, उमर अयूब और दीगर मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद न हो सकी। मुकदमा दूसरी अदालत मुंतकिल करने की दरख्वास्त दायर। समाअत कल होगी। थाना न्यू टाउन केस में बानी तहरीक इंसाफ का जुडिशल रिमांड मंजूर। दीगर 6 मुकदमात में भी जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बुशरा बीबी गैर हाजिर। नाकाबिले जमानत। वारंट गिरफ्तारी बरकरार। बिलावल भुट्टो का खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की मखदूश सूरत हाल पर इजहार तशवीश। चेयरमैन पीपल्स पार्टी से गवर्नर फैसल करीम कुंडी की मुलाकात। KP हुकूमत से मुताल्लिक तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। कोहाट में ग्रैंड जिरगा और 5 दिसंबर को बुलाई गई APC पर ब्रीफिंग। कुरम का मसला दहशत गर्दी नहीं, कुछ अनासिर नफरतें फैला रहे हैं। ऐसे लोगों से दहशत गर्दों जैसा सलूक होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की वार्निंग। कहा, ग्रैंड जिरगा जल्द इलाके का दौरा करेगा। मसले को पुरअमन अंदाज में हल करेंगे। शहरा को महफूज बनाने के लिए जरूरी इक़दाम की हिदायत। कुरम में अब तक 133 अफराद जाँ बहक, 177 जख्मी हो चुके। वज़ीर आज़म का पाक सऊदीया मंसूबों की पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। जायजा इजलास से खिताब करते हुए कहा, दोस्त मुल्क के साथ मुतअद्दिद शोबों में इश्तिराक जारी है। ताउन को मजीद वुसअत देने के ख्वाहिशमंद है। सऊदी अरब ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। शहबाज शरीफ कल 2 रोजा दौरे पर सऊदी अरब जाएंगे। वन प्लांट समिट फॉर वाटर में शिरकत शेड्यूल। चिकन, दाल, माश, सब्जियां और फल सस्ते। दाल चना, दाल मसूर, प्याज, मसाले, चीनी, गुड़ और चावल के दाम भी कम। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट। पिछले 12 से 14 माह के दौरान मुल्क में मैक्रो इकोनॉमिक इस्तेहकाम
کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 3 ماہ سے سرپلس ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی قائمہ کمیٹی خزانہ کو بریفنگ، کہا زر مبادلہ ذخائر 3 ماہ کی درآمدات کے مساوی ہو جائیں گے، موجودہ IMF پروگرام کو آخری کے طور پر لے رہے ہیں۔ اسٹاک مارکیٹ کے ریکارڈ پر ریکارڈ، نئی تاریخ رقم 100 انڈیکس 1,03,000 پوائنٹس کی تاریخی سطح بھی عبور کر گیا۔ 100 انڈیکس میں 1,917 پوائنٹس کا اضافہ، ایک سال بعد ایک دن میں 1.5 ارب سے زائد شیئرز کا غیر معمولی کاروبار۔ پنجاب میں مہنگائی اور تجاوزات کے خاتمے کے لیے پہلی اتھارٹی قائم، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پیرا کو 3 ماہ میں فعال کرنے کا ٹارگٹ دے دیا۔ تعیناتیوں کے لیے شفافیت اور میرٹ یقینی بنانے کا حکم، اجلاس میں پیرا سے متعلق کمیٹیوں کے قیام، یونیفارم گاڑیوں کی بھی منظوری۔ ملک بھر میں انٹرنیٹ کی سست روی برقرار، صارفین مشکلات کا شکار، فیس بک، انسٹاگرام، واٹس ایپ سمیت سوشل میڈیا سروسز متاثر، اپلوڈنگ ڈاؤن لوڈنگ میں مشکلات، آن لائن ایجوکیشن اور ٹرانسپورٹ سروسز میں بھی خلل۔ PTA تاحال انٹرنیٹ سست ہونے کی وجوہات سے لا علم۔ چیمپئنز ٹرافی پر ڈیڈ لاک برقرار، 5 دسمبر کو ICC کا ایک اور اجلاس متوقع، دونوں بورڈز حکومتی گائیڈ لائنز کے مطابق اگلا قدم اٹھائیں گے۔ پاکستان موقف پر قائم، PCB نے ہائیبرڈ ماڈل سے انکار کرتے ہوئے پارٹنرشپ ماڈل پیش کیا۔ بھارتی ہٹ دھرمی کے باعث تاحال کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ کھیل میں سیاست، بھارت کو منہ کی کھانا پڑ گئی، ویمنز بلائنڈ کرکٹ ورلڈ کپ کی میزبانی واپس، ورلڈ بلائنڈ کرکٹ کونسل کے اجلاس میں پڑا فیصلہ، سیاسی کشیدگی ختم نہ ہونے تک بھارت کو انٹرنیشنل ایونٹ کی میزبانی نہیں دی جائے گی، حکام کا موقف۔ شمالی غزہ میں اسرائیلی محاصرے کو 2 ماہ مکمل، بیت اللاحیہ میں پھر بمباری، 24 گھنٹوں میں 38 شہادتیں، تعداد 44,447 ہو گئی۔ انروا کا عالمی برادری سے غزہ میں خوراک کی فراہمی کا مطالبہ، القسام بریگیڈ کا جوابی وار، اسرائیل فوج کا کیپٹن ہلاک، سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس کا غزہ کی صورتحال پر اظہار تشویش۔ شام میں خانہ جنگی، شامی اور روسی فضائیہ کی باغیوں کے ٹھکانوں پر بمباری، ادلب میں 5 افراد جاں بحق، شامی فوج نے تل رفت کا کنٹرول بھی حاصل کر لیا، جنگجوؤں کا درجنوں ٹینک اور اسلحہ ڈپو پر قبضے کا دعویٰ، 5 روز سے جاری جھڑپوں میں ہلاکتوں کی تعداد 430 ہو گئی، ترکی اور ایرانی وزرائے خارجہ کا صدر بشار الاسد کی حمایت کا اعلان، روس بھی شام کی مدد کرنے کے لیے پرعزم۔ برکس ممالک کو ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی پر روس کا رد عمل، برکس ممالک کو ڈالر استعمال کرنے پر مجبور کیا گیا تو جوابی کارروائی کریں گے، صدر پیوٹن کے ترجمان کی وارننگ، کہا ڈالر بہت سے ممالک کے لیے ریزرو کرنسی کے طور پر طلب کھو رہا ہے۔ کراچی کے ماہر ڈاکٹرز کا شاندار کارنامہ، نیشنل انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ میں دھڑ جڑی 2 بہنوں کی کامیاب سرجری، 10 گھنٹے طویل آپریشن کے بعد ایک دوسرے سے الگ کر دیا گیا، دونوں بچیوں کی عمر 2 ماہ ہے۔ متحدہ عرب امارات کے قومی دن پر خوشیاں ہی خوشیاں، دبئی کا برج خلیفہ قومی پرچم کے رنگوں میں رنگ گیا، مختلف شہروں میں تقریبات، آتش بازی کا شاندار مظاہرہ، وزیراعظم کی UAE قیادت کو مبارکباد، کہا دوست ملک کا ترقی اور خوشحالی کا سفر قابل فخر ہے۔